बच्चों, आज हम ओम का कानून जानने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ये बताइए, क्या किसी मौसिल के मज़मर पर और उससे होकर गुजरने वाले करंट में कोई रिश्ता है? आइए इसका जवाब तलाश करते हैं। जर्मन माहिर तबीयत जॉर्ज साइमन ओम ने करंट आई जो धात के तार में बह रहा है और उसके टर्मिनलों के दरमियान मज़मर फ़र्क के दरमियान एक ताल्लुक़ दरियाफ्त किया। उन्होंने साबित किया कि धात के तार में बहने वाली बरखी उसके सिरों के मज़मर फ़र्क के सीधे तनासुब में होती है, बशर्ते कि उसका दर्ज हरारत एकसां रहे। वो कहता है कि मज़मर फ़र्क जो है करंट से तार से गुजरने वाली बरखीरों के रास्त तनासुब में होता है। आप यहाँ पर देखिए इस ग्राफ में यहाँ पर जैसे जैसे मज़मर फ़र्क बढ़ाया जा रहा है, वैसे वैसे करंट आई भी बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर आप पाएंगे कि हर हालत में V/I की कदर एकसां है, इसलिए VI ग्राफ एक सीधी लाइन है जो ग्राफ के मब्दा से होकर गुजरती है। जैसे जैसे V बढ़ाया जा रहा है, वैसे वैसे I भी बढ़ता जा रहा है। तो V रास्ता तनासुब रखता है I से, या हम R मसावी है V/I लिख सकते हैं और V मसावी है IR। ये ओम्स लॉ कहलाता है। V मसावी है IR, जहाँ पर R एक मुस्तकिला है। मज़ाहिमत V मसावी है IR लिख सकते हैं ओम्स लॉ को, या हम लिख सकते हैं इम्तिहान में अगर मज़ाहिमत मालूम करना रहा तो R मसावी है V/I। अगर बरक़ी रॉ मालूम करना है तो I मसावी है V/R। इस तरह हम इन तमाम तरीक़ों से इस ज़ाब्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप कहेंगे कि आखिर ये मज़ाहिमत क्या है? मज़ाहिमत वो ख़ासियत होती है जो किसी मौसिल में इलेक्ट्रॉनों के बहाव की मुखालिफत करती है। मज़ाहिमत यानी रुकावट, यह करंट की कदर को कंट्रोल करती है। मज़ाहिमत चार्जेस को आसानी से बहने नहीं देती। तो ये ख़ासियत है जो इलेक्ट्रॉनों के बहाव को क्या करती है, काबू में करती है। मज़ाहिमत यानी रुकावट बोल के आप समझिए इस तरह से। चलिए एक सरगर्मी, हमारे बच्चों ने कुछ सरगर्मियाँ की थी, वो देख के समझने की कोशिश करते हैं हम। अब ये एक सादा बरक़ी सर्किट है। यहाँ पर बल्ब होल्डर और ये कनेक्टिंग वायर्स, और ये क्या है, ये सेल है। ये सेल ही इस यहाँ चार्जेस को बहने के लिए, तार में चार्जेस को बहने के लिए ये सेल ही तवानाई फ़राहम करता है। मज़मर फ़र्क यही क़ायम करता है, तो यही तवानाई दे रहा है। तो ये क्या है, ये V मज़मर फ़र्क V, और ये जो करंट बह रहा है इसको हम कहते हैं I। तो जब हम एक सेल लगाए तो आप देखिए बरखीरों की शिद्दत पे क्या असर हो रहा है। अब नेक्स्ट सरगर्मी में बच्चों ने 2 सेल इस्तेमाल किए हैं यहाँ पे, यानी V हम क्या किए, बढ़ा रहे हैं, तो I भी बढ़ रहा है, रोशनी की शिद्दत में इजाफा दिखाई दे रहा है हमें। जब हम 3 सेल इस्तेमाल किए तो देखिए रोशनी की शिद्दत कितनी ज़्यादा हो गई है, यानी जैसे जैसे V बढ़ाया जाता है वैसे वैसे I भी बढ़ता है। अब देखेंगे हम मज़ाहिमों का इस्तेमाल करके। यहाँ पर 3 मज़ाहिम सिलसिलावार तरतीब में जुड़े हुए हैं, रजिस्टर्स इन सीरीज़। तो पहले मज़ाहिम से जब हम सर्किट को जोड़ते हैं तो बल्ब के में रोशनी की शिद्दत को देखिए। यहाँ पर देखिए हम जब 2 मज़ाहिमों के से जोड़ते हैं सर्किट को, या 2 मज़ाहिमों को सर्किट में जोड़ दिया जाता है तो रोशनी कम हो गई, यहाँ पे थोड़ा सा पहले जितनी थी उससे थोड़ा सा कम हुई। अब देखिए और एक मज़ाहिमा हमने शामिल कर दिया इसमें, 3 मज़ाहिमें आ गए अब सर्किट में। जैसे जैसे मज़ाहिमें बढ़ाते जा रहे हैं वैसा वैसा बरखीरों की मकदार भी कम होती जा रही है, यानी ये बरखीरों के बहने में रुकावट डाल रहे हैं। पहले हमने सबसे पहले क्या किया, एक सेल इस्तेमाल किया था
تو تھوڑی سی بلب میں کم روشنی دکھائی دی. پھر جب ہم نے 2 سیل استعمال کیے تو روشنی کی شدت میں اضافہ ہوا. جب ہم نے 3 سیل استعمال کیے تو بلب بہت زیادہ روشن ہو رہا تھا. پھر ہم نے مزاحمیں اس میں شامل کیے. یہاں دیکھیے سب میں سیل 2 ہی ہیں یہاں پہ، پر مزاحمہ پہلے میں R1 ایک مزاحمہ جب ہم نے شامل کیا تو روشنی کی شدت زیادہ تھی. 2 مزاحمیں جب شامل کیے گئے تو روشنی کی شدت میں تھوڑا سا فرق آیا، تھوڑی سی کم ہوئی. جب 3 مزاحمیں ہم نے شامل کیے R1 R2 R3 تو روشنی کی شدت بالکل کم ہو گئی. تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جیسے جیسے V بڑھا رہے ہیں I کیا ہوتا جا رہا ہے؟ بڑھتا جا رہا ہے. I یعنی برقی رو، جو کرنٹ بہ رہا ہے تار میں، جو چارجز بہ رہے ہیں اس کو ہم I کہتے ہیں. تو جیسے جیسے V بڑھا رہے ہیں I بھی بڑھ رہا ہے، اور جیسے جیسے R بڑھا رہے ہیں، مزاحمت بڑھاتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے I میں کمی واقع ہو رہی ہے. تو شاید آپ یہ آسانی سے سمجھ گئے ہوں گے، بہت ہی آسان ہے. مزاحمت یعنی یہ چارجز کو بہنے سے روکتی ہے، یہ خاصیت. اس کی SI اکائی اوم ہے. ہم اس کو R مساوی ہے V/I بھی لکھ سکتے ہیں، یعنی 1 اوم مساوی ہے 1 وولٹ بٹا 1 ایمپیئر. اس مساوات سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ کسی مزاحمے سے ہو کر بہنے والا کرنٹ اس کی مزاحمت کے معکوس تناسب میں ہوتا ہے. یعنی مطلب کیا ہے اس کا؟ اس کی مزاحمت کے معکوس تناسب، یعنی جیسے جیسے ہم کرنٹ بڑھاتے جا رہے ہیں ویسے ویسے جیسے جیسے مزاحمت بڑھائیں گے ویسے کرنٹ بہنا کم ہوتا جائے گا. جیسے جیسے مزاحمت یہاں دیکھیے اگر مزاحمت دوگنی کر دی جائے تو کرنٹ آدھا ہو جاتا ہے. بعض اوقات کسی برقی سرکٹ میں کرنٹ کو بڑھانا یا گھٹانا ضروری ہو جاتا ہے، تو ہم کبھی کبھی کرنٹ کے بہاؤ کو کم یا زیادہ بھی کرتے ہیں. وہ جو وولٹیج ماخذ کو تبدیل کیے بغیر کرنٹ کو تبدیل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے متغیر مزاحمت کہلاتا ہے، ویریبل ریزسٹنس. یعنی ہم ماخذ کو تبدیل نہیں کرتے، جو وولٹیج پہنچا رہے ہیں اس کو تو تبدیل ہم نہیں کرتے، بلکہ ہم مزاحمت کو کم یا زیادہ کرتے ہیں سرکٹ میں. اس کو ہم ویریبل ریزسٹنس کہتے ہیں. اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں ریوسٹیٹ. یہ ایک آلہ ہے جو مزاحمت کی قدر کو کنٹرول کرتا ہے. وولٹیج کو تبدیل کیے بغیر ہم ریوسٹیٹ کے استعمال سے کرنٹ کے بہاؤ کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اس طرح اس علامت سے اس کو بتایا جاتا ہے ریوسٹیٹ کو. برقی سرکٹ میں ایک آلہ ہے جسے ریوسٹیٹ کہتے ہیں. سرکٹ کے اندر مزاحمت کو تبدیل کرنے کے لیے اکثر اس کا استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ ہو گیا اوم کا قانون. بس آسانی سے تھوڑا سا سمجھنے کے لیے میں نے اس طرح سے سمجھایا ہے، پر اس کو اصل میں ہم وولٹ میٹر ایمیٹر وغیرہ کے استعمال کر کے وولٹ میٹر اور ایمیٹر کی ریڈنگ دیکھ کر ہم اوم کا جو ہے قانون کی تصدیق کرتے ہیں. جیسے جیسے ہم جیسے جیسے وولٹ میٹر کی ہم ریڈنگ بڑھاتے جائیں ایمیٹر کی ریڈنگ میں بھی تبدیلی آتی ہے. یعنی اب اوم کا قانون کا کیا ہے، ضابطہ کیا تھا؟ V مساوی ہے IR. یہ یاد رکھیے، امتحانات میں بھی اس کے تعلق سے کئی مرتبہ سوالات آتے ہیں حل کرنے کے لیے. تو آپ V مساوی ہے IR، اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے ہم اگر V معلوم کرنا ہے تو ضابطے میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے معلوم کر سکتے ہیں، یا I معلوم کرنا رہا تو بھی ہم اسی ضابطے میں تبدیلی کر کے ہم جو ہے اوم کے کلیے کا کوئی مسئلہ حل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے بچوں، اللہ حافظ.